अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। शमा, ख्वाजा और मौलवी, ये तो कहानी जी कुछ और निकली है। मैं बात कर रहा हूँ शमा वाला जो मामला हुआ अक़वाम मुत्तहिदा और अमेरिका में, और बाद में सोशल मीडिया में बड़ी ख़बरें गर्दिश में रहीं। मेरी नज़र में ये मामला इतना तूल ना पकड़ता अगर ख्वाजा आसिफ़ साहब के पीछे वो ना बैठी होती और ख्वाजा आसिफ़ फिर रद्द अमल ना देते। तो मैं जो एक्सक्लूसिव स्टोरी आपके साथ इस मामले पर शेयर करने जा रहा हूँ, वो एक तस्वीर के गिर्द ये सारी कहानी घूमती हैं। आपने शमा जुनेजो की मुतअद्दिद तस्वीर देखी होंगी मुस्लिम लीग नून की क़यादत के साथ, यानी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के साथ, इसहाक़ डार साहब के साथ, इसके अलावा ख्वाजा आसिफ़ के साथ। लेकिन ये जो शहर है ना, ये तो सुनने को फसाने मांगे है। अब ये तस्वीर सोशल मीडिया पर आपने ज़रूर देखी होगी, जिसमें शमा साहिबा के साथ कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ भी एक टेबल पर बैठे हुए हैं। लेकिन एक शख्सियत और भी हैं, तो मैं आपको लिए चलता हूँ एडीसीआर सियालकोट वाले मामले पर। आपको पता है ना, ख्वाजा आसिफ़ साहब उस मामले पर कितने सीख पा हो गए थे, उनके इस्तीफ़े की बात आ गई थी। तो फिर कहानी ये खुली थी कि एक सियालकोट के करैक्टर हैं मौलवी शकूर साहब, उनका ताल्लुक़ है गुज्जर बरादरी से, और वो फिर अब ये ख्वाजा वर्सेस गुज्जर जो सियालकोट की अंदरूनी पॉलिटिक्स है, ये मामला शमा साहिबा का मेरे ख़्याल में उससे थोड़ा-सा लिंक ज़रूर करता है। इसलिए ख्वाजा आसिफ़ साहब इतने गुस्से में थे और फिर उन्होंने रिएक्शन दिया। बेसिकली शमा साहिबा का ख्वाजा आसिफ़ के पीछे बैठना, ये मैसेज उन्हें दिया गया कि हम अब आपकी जो सियालकोट में पॉलिटिक्स है उससे ज़्यादा मोतबर हो चुके हैं, यानी हम ज़्यादा करीब हो चुके हैं कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ के। तो एडीसीआर वाला मामला भी मौलवी शकूर साहब के हवाले से कहा जाता है जी कि उन्होंने नवाज शरीफ साहब से डिस्कस किया, जो सीए वो उन बेड बनाने वाली और जो उनकी होस्टिंग सोसाइटी थी, उसके बाद ये मामला आगे चला। फिर ख्वाजा आसिफ़ साहब इस्तीफ़े पर आ गए। तो किस्सा मुख्तसर, ये मैंने चूँकि बैकग्राउंड बताना और आपके सामने रखना बेहद ज़रूरी था, ताकि आप लिंक समझ जाए मौलवी शकूर ख्वाजा आसिफ़, यानी ख्वाजा वर्सेस गुज्जर, और इसके साथ ही आ गई कहानी शमा साहिबा की। ये आप तस्वीर गौर से देखें। ये जो मैं आपको तस्वीर दिखा रहा हूँ सोशल मीडिया पर आपने देखी होगी। अब आपने ये देखा होगा कि ये शमा साहब हैं, उनके साथ बैठे हुए हैं कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ, और उनके पीछे खड़े हैं जी डॉक्टर अदनान साहब, जो नवाज शरीफ साहब के ज़ाती मुआलिज हैं, और साथ में लंदन के जो मुस्लिम लीग नून के सदर हैं, ये भी कोई डार साहब हैं। लेकिन ये जो तीसरा बंदा है ना, ये देखें, ये गौर से देखें, ये कौन है भला? ये भी नवाज शरीफ साहब के कारे हास ही हैं, और नवाज शरीफ साहब जब लंदन में होते हैं तो ये उनके करीब तरीन होते हैं। यानी चंद लोग या शख्सियात जो नवाज शरीफ साहब के साथ लंदन में करीब तरीन होती हैं, रोज़ो शब उनके साथ गुजरते हैं, उनमें ये भी हैं। और ये कोई और नहीं है, ये मौलवी शकूर साहब है। जी हाँ, वही मौलवी शकूर साहब जिन्होंने ख्वाजा आसिफ़ साहब को किसी न किसी मामले में सियालकोट की पॉलिटिक्स में तत्ते तवे पर बिठाया हुआ है, और इनका ताल्लुक़ है गुज्जर बरादरी से। तो आप इस तस्वीर को एक दफ़ा फिर देखें जी। मैं बाकी कहानी आप ख़ुद, मैंने थोड़ा-सा आपको इसका बैकग्राउंड बताना। शमा साहिबा, मियाँ नवाज शरीफ साहब, और साथ में मौलवी शकूर साहब, यानी नवाज शरीफ दरमियान में है, और एक जानिब है शमा जंजुआ साहिबा, और दूसरी जानिब है मौलवी शकूर साहब। तो ये वही मौलवी शकूर साहब हैं जो मैंने आपको बताया है। सियालकोट का जो एडीसीआर वाला मामला हुआ था, जो एंटी करप्शन ने उनकी गिरफ्तारी की थी, और उसके बाद ख्वाजा आसिफ़ साहब बड़े सीखपा हुए थे और तोपों का रुख ब्यूरोक्रेसी पर कर दिया था, और बाद में उनके इस्तीफ़े की बात भी चली थी। तो कहा जाता है जी कि मौलवी शकूर साहब को ये इशू डिस्कस किया गया, उनके सामने रखा गया, तो मौलवी शकूर साहब ने फिर नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा के नोटिस में ये बात लाई कि सियालकोट में एडीसीआर क्या कर रहा है, करप्शन की इंतहा उसने की हुई है, और ये फ्रंट मैन बताया जाता था। मुबैना इल्ज़ाम लगाया जाता था जी कि ख्वाजा आसिफ़ साहब का ये मुबैना फ्रंट मैन है, या जो भी है, जो भी उसकी कहानी है। अब ये किस्सा
آپ یہ ختم سمجھ رہے ہیں، لیکن ہماری نظر میں یہ قصہ ابھی ختم نہیں ہوا۔ اگر یہ قصہ ختم ہوا ہوتا تو شمع صاحبہ کا جو معاملہ ہے اس پر شاید خواجہ آصف صاحب اتنے سیخ پا نہ ہوتے۔ یہ ہمارا اندازہ ہے کہ یہ تصویر بھی خواجہ آصف صاحب کی نظروں سے ضرور گزری ہوگی۔ اگر ان کی نظروں سے نہیں گزری تو پھر جو ان کے قریبی حلقے ہیں ان کی نظر سے ضرور گزری ہوگی کہ خواجہ جی اے کی گل ہوئی کہ میاں نواز شریف صاحب جہے قائد مسلم لیگ نون نے ایک ٹیبل تے بیٹھے ہوئے نے، ادھر جہاں شمع صاحبہ نے، ادھر مولوی شکور صاحب نے، تے وہ جو معاملہ ہوا پھر اقوام متحدہ جب خواجہ آصف صاحب اپنا اظہار کر رہے تھے تو ان کے پیچھے شمع صاحبہ بیٹھی تھیں، تو یہ ایک دال میں کچھ کالا ضرور ہے۔ اب اس کی وضاحت تو خواجہ آصف صاحب بھی دیکھ سکتے ہیں یا مولوی شکور صاحب بھی دیکھ سکتے ہیں، لیکن یہ کہانی صرف میری نظر میں اتنی ہے، اور پھر جو پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ تو بہانے تراشتی ہے، انہیں تو موقع چاہیے اور اس طرح کی ٹرولنگ کرنے کا۔ اب کچھ یہ ہمارے سینئرز یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو شمع صاحبہ والا معاملہ آیا ہے یہ کسی بڑے ایشو سے اٹینشن ڈیورٹ کرنے کے لیے یہ شوشا چھوڑا گیا، لیکن اس کے پیچھے ہمیں صرف یہ ایک نظر آئی تصویر، اور اس کے پیچھے ہمیں نظر آئے مولوی شکور صاحب، اور اس کے پیچھے ہمیں پھر نظر آئی سبحانی جو وریوں کی فیملی ہے سیالکوٹ میں۔ اور پچھلے دنوں آپ نے یہ بھی سنا تھا، بلکہ خبریں بھی آئی تھیں کہ خواجہ آصف صاحب نے جو وریوں فیملی کے روایتی حریف ہیں سلیم بریال صاحب، ان سے بھی ملاقات کی تھی۔ یہ وہی سلیم بریال صاحب ہیں جن کے بیٹے احسن بریال اور جن کے جو مشہور بیوروکریٹ طاہر خورشید، جن کا بار بار خواجہ آصف بھی ذکر کرتے ہیں جی کہ ایک بیوروکریٹ کی بیٹی کی شادی میں اتنے کروڑوں کی جو ہے وہ سلامی ہو گئی تو ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اس جانب اشارہ کرتے تھے۔ تو سبحانی فیملی کے فرزند کو شکست دی تھی ضمنی انتخابات میں سلیم بریال صاحب کے بیٹے احسن سلیم بریال نے، اور اس کے بعد بھی کچھ سیالکوٹ کے ہمارے جو صحافتی حلقے ہیں، کچھ ہمارے قریبی دوست ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ خواجہ صاحب کو اتنے مرور اٹھ رہے ہیں یا وہ اتنے پریشان ہیں سیالکوٹ کی پولیٹکس کو لے کر، اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو وریوں کی فیملی ہے، گجر برادری ہے، اس کو فل سپورٹ حاصل ہے مولوی شکور صاحب کی، اور مولوی شکور صاحب جو قریبی ہیں قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کے، تو مولوی شکور صاحب جو قائد کو بات کرتے ہیں وہ پھر مانتے بھی ہیں، تو خواجہ آصف صاحب کو سیالکوٹ کی پولیٹکس میں جو ہے اپنا قد کم ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، تو اس لیے وہ تھوڑا سا سیکھ با ہو جاتے ہیں چھوٹے چھوٹے معاملوں کو لے کر، جس طرح یہ شمع صاحبہ ان کے پیچھے بیٹھی۔ اس کے ساتھ کچھ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ خواجہ آصف صاحب نے ڈاکٹر فردوس عاشق اوان صاحبہ سے بھی کوئی رابطے کی کوشش کی یا ملاقات کی، یہ بھی مبینہ اطلاعات ہیں۔ سیالکوٹ کے جو صحافتی حلقے ہیں وہ اس حوالے سے چہم گوئیاں کرتے ہیں۔ ایک دو دوست سے ہم نے بھی پوچھا تھا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ امکان ہے، کیونکہ یہ جو خواجہ ورسز گجر برادری اب مقابلہ چل رہا ہے سیالکوٹ کی لوکل پولیٹکس میں، اور اگر آگے بلدیاتی انتخابات ہوتے ہیں تو پھر بھی اب اگر نواز شریف صاحب کو دیکھا جائے گا تو ہو سکتا ہے پھر وہ وریوں فیملی کو زیادہ اہمیت دے بنسبت خواجہ آصف صاحب کے، تو یہ ایک ہے معاملہ۔ لیکن بہرحال یہ سارا قصہ جو ہے نا ہماری نظر میں وہ کہانی گھومتی ہے اے ڈی سی آر سیالکوٹ والے معاملے سے۔ مزید جو تفصیلات آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، لہٰذا شمع، خواجہ اور مولوی، ایک تصویر، ایک کہانی، اور پیچھے وہی۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔